वाहे गुरु सारी साध संगत जी, हरिओम। प्यारी साध संगत जी, आज गुरु जी ने ज्ञान दिया कि सबका भला सोचा करो। सरबत का भला, सबका भला। किसी के लिए भी अपनी सोच में भी बुराई नहीं लानी चाहिए, कहीं भी नहीं, सोच में भी नहीं, अपनी नीयत में कभी भी नहीं। नीयत को साफ रखो, सबके बारे में भलाई सोचो। अगर सबके बारे में हम भलाई सोचते रहेंगे ना, तो परमात्मा के निज़ाम में हिस्सा लेंगे, क्योंकि परमात्मा हर इंसान का, हर जी का भला चाहता है। चाहे वो जैसा भी है, उसको 2 वक्त का खाना तो मिल ही मिल रहा है। 2 वक्त का खाना उसने खाया ही है। उसकी जितनी भी मुश्किलात हुई है, परमात्मा के अलावा किसी और ने हल नहीं की। हर इंसान की कई मुश्किलात आ रही हैं, इंसानों के ऊपर कई मसले आ रहे हैं। हल करने वाला एक परमात्मा है। फिर वो नहीं देख रहा कि मेरा बंदा कैसा है, कैसा नहीं है। क्यों? क्योंकि उसने सबके लिए भला सोचा हुआ है। परमात्मा ने हर जी जंतर के लिए भला सोचा हुआ है। अगर हम भी हर एक के लिए भलाई सोचेंगे, तो परमात्मा के निज़ाम में हिस्सा लेंगे। जब परमात्मा के निज़ाम में हिस्सा होगा हमारा, तो हम कहीं भी नहीं भटकेंगे, कहीं भी हम नहीं थकेंगे, कुछ भी हमारे साथ नहीं होगा। अगर नहीं हम किसी के बारे में बुरा सोचते रहें, किसी के बारे में उसको तकलीफ देने के बारे में सोचते रहें, फिर हमें भी तकलीफ ही मिलेगी। एक फकीर था, तो वो रोजाना हर वक्त किसी के घर जाता था, रोटी लेके आता था, और वो देता भी था, हर वक्त देता था। 2 वक्त की रोटी उसी से ही मिलती थी और कहीं नहीं जाता था, सिर्फ इसी से ही मांगता था। एक दिन ये सो गया तो इसने दरवाज़ा खटखटाया, तो उस अंदर से आवाज़ उसकी वाइफ ने दी। तो उसने बोला, मैं फ़कीर हूँ, मुझे रोटी चाहिए। तो उसकी वाइफ ने बोला कि वो तो सो रहे हैं, अब बाद में आना, अभी वो सो रहे हैं। तब यहाँ फकीर सोचने लग जाता है, यहाँ पर इसकी बुद्धि खुलती है कि ये तो मुझे देने से पहले सो गया, ये तो सो रहा है, मैं किससे 2 वक्त की रोटी मांग रहा हूँ? जो सो रहा है, ये उठाता है अपनी वो जो गुथली होती है, डंडा होता है, डंडे के साथ चलता चलता आहिस्ता आहिस्ता मस्जिद तक पहुंच जाता है। फिर मस्जिद में जूते उतारता है, अदब से जाता है, नमाज पढ़ता है वहाँ पर, और वहीं पर अपने रब से मांगता है कि तू तो हर वक्त जाग रहा है ना, मैं तेरे दर पर तो मैं हर वक्त आ सकता हूँ, क्योंकि तू हर वक्त जाग रहा है। जो आज मुझे देने वाला था, मुझे भूख लगी है, मुझे रोटी की भूख लगी है, वो तो सो रहा है। ये प्रार्थना करता है, अपने रब से दुआ मांग रहा होता है, नमाज भी पढ़ रहा होता है और उसमें दुआ मांग रहा होता है कि तू कभी नहीं सोता, तू कहीं भी नहीं सोता। किसी भी वक्त हम आपके दरबार में आ सकते हैं, किसी भी वक्त आपसे मांग सकते हैं, क्योंकि आप हर वक्त जागे हुए हैं। जो मुझे देता था, जिससे मैं 2 वक्त की रोटी लेता था, आज वो सो गया है, मगर मुझे भूख बेपनाह लगी है, मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी है। जब ये दुआ मांग रहा था, तो जो शख्स सो रहा था, वो इसके पीछे मस्जिद आ गया, वो भी नमाज पढ़ने लग गया और इसकी बातें सुनने लग गया।
اب اس کی باتیں بھی سن رہا ہے، نماز بھی پڑھ رہا ہے۔ اب نماز پڑھ کے اب بیٹھ گیا وہ شخص تاکہ فقیر کی اپنی دعائیں ختم ہوں۔ فقیر کی دعائیں بڑھی، پتہ نہیں وہ پرماتما سے کیا کیا بول رہا تھا، اپنے رب سے پتہ نہیں کیا کیا بول رہا تھا۔ یہ بیٹھ گیا اس کے بیٹ میں۔ اب جیسے اس کی عبادت ختم ہوئی، اس کا مانگنا ختم ہو گیا، تو یہ شخص چیک بک نکالتا ہے، اپنی آدھی دولت اس کے نام کرتا ہے، اپنی آدھی جائیداد اس فقیر کے نام کرتا ہے، اسی وقت لکھ کے اس کو دیتا ہے۔ کہتے یہ لو، وہ کہتے یہ کیا ہے؟ کہتے یہ سب کچھ مجھ کو پرماتما نے دیا ہے، مجھ کو یہ سب کچھ میرے اللہ نے دیا ہے، میرا کچھ بھی نہیں ہے، میں اللہ کا دیا ہوا میں آپ کو دے رہا ہوں، میں دینے والا کچھ بھی نہیں ہوں۔ میں واقعی سو رہا تھا، میں آپ کے پیچھے بھاگا مگر آپ مسجد تک پہنچ گئے، میں آپ کے لیے روٹی بھی لایا ہوں، اس کے لیے کھانا بھی لایا، اور اس کو اپنی آدھی جائیداد فقیر کو دے کر فقیر کا بھلا کر کے مسجد سے چلا گیا۔ اس فقیر نے اس جائیداد سے، یہ نہیں کہ اس نے بڑا بنگلہ بنایا، اس نے بڑا کاروبار کھڑا کر دیا، ہم لوگوں کو کوئی پیسے دے تو ہم بلندیوں پہ چڑھ جائیں، پہلے تو گاڑی بنگلہ لے لیں کہ ہم اب امیر ہو گئے ہیں۔ نہیں، اس کی زندگی ویسے ہی، مگر اس نے مانگنا بند کر دیا، مانگنا بند کر کے اس نے چھوٹا سا مدرسہ بنایا، اس میں خود بھی کھاتا اور جو ضرورت مند تھا ان کو بھی دیتا، اپنی بھی خیر کرتا، ان کی بھی خیر کرتا، جو بھی بھوکے تھا سب کو دیتا، صرف اس نے کھانا دیا، سب کو کھانا دیا۔ اس میں پرماتما اس سے بہت خوش ہوا، کیونکہ اس کی نیت نہیں تھی اس دنیا میں جینے کا کہ میں شاندار عزت مان سے جیوں، نہیں، اس نے پیسہ اس کو ملا بھی، اس نے دوسروں کی خیر کے لیے رکھا کہ کہیں بھوکے آتے ہیں میں بھوکوں کو کھانا دوں گا۔ تو اس سے اس کا چہرہ روشن، آج تک تاریخ میں یہی فقیر لکھے گئے ہیں، یہی فقیر لکھے گئے ہیں آج تک کی تاریخ میں۔ کوئی بادشاہ، اتنے بڑے بڑے حکمران آئے ہوئے ہیں، آج کیوں زندہ نہیں ہیں؟ مر گئے تو مرے ہی ہوئے ہیں۔ تاریخ میں زندہ صرف وہی ہیں جنہوں نے خیر کیا، جنہوں نے ہر ایک کے لیے بھلائی سوچی، جنہوں نے سب کے لیے بھلائی سوچی۔ میں نے ایک دفعہ پڑھا تھا کہ جب تک